जी, हुकूमत की जानिब से अहम कानून साजी की गई है। तीनों सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल कर दी गई है और इसी तरह सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफा कर दिया गया है। इस अहम कानून साजी के क्या असरात होंगे, आइए हम बात करते हैं अरकान पार्लियामेंट से। हम और आपके ऊपर तो सिर्फ चीज़ें बिल्डोज करके हमारे सर के ऊपर मुसलत की जाती है। ना आपको ना हमें अपोजिशन को किसी को ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता। कोई बिल, कोई मसवदा, कोई डिस्कशन ही नहीं होती है। रात के अंधेरों में बार बार शब खून मारा जाता है। तो ये अब आपका हुकूमत से सवाल बनता है, ये PDM को इनको कितने नफलों का सवाल मिला। हम तो एक ही बात बार बार सरापा एहतजाज है कि पार्लियामेंट को रबड़ स्टम्प के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है और PDM ने कोई कसर नहीं छोड़ी। हमें तो प्रोसेस के ऊपर जो है हमें इतराज़ है। आप प्रोसेस को क्यों नहीं डिस्कस करते? आप क्यों नहीं पार्लियामान में झंडा लेकर आते? क्यों नहीं आवाम को बताते हैं कि उनको कितना फ़ायदा है, कितना कोई नुकसान है? अंधेरों में छुपा के चीज़ें क्यों जाती हैं? तो आप जिस तरीके से 20 मिनट के अंदर, 10 मिनट के अंदर इतनी 20 जो है वो बिल करा के और एक्ट जो है वो पास करा के कर लिए गए। अब आप चाहेंगे आप हुकूमत से पता करें कि क्यों न रहे। मतलब मैंने 1.5 लाख वोट लिया है, मैं ओरिजिनली आवाम के वोट से आई हूँ। मैं तो सर उठा के इस पार्लियामेंट में आती हूँ। मुँह छुपा के और इस्तीफे तो वो देना जो फॉर्म 47 के पैदावार है, जिन्होंने वोट ही नहीं लिया। यानी ये मशवरा तो उसको देना कि मुंह छुपाएं जाएं, बुरके में जाएं, कार की डिग्गी में जाएं, पार्लियामेंट के ऊपर जिन्होंने हमले कराए, जिन्होंने 20-20 मिनट के अंदर जो है वो सारे बिल पास कराएं, जो आवाम की ताकत से नहीं आए, आवाम के वोट से नहीं आए, वो जाएं मुंह छुपा के, वो जाएं पार्लियामेंट से जाके इस्तीफे दें जो हमारे सर के ऊपर और आपके सर के ऊपर सवार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो 1.5 लाख वोट लेकर आई है, 3 करोड़ से ज़्यादा वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लिया है। तो हम तो सर ऊंचा करके यहाँ पे आपके सामने आएंगे और फ़ख्र से आएंगे क्योंकि हम आवाम की ताकत से आए हैं। इस्तीफे वो दें जो कार की डिग्गे में आते हैं, इस्तीफे वो दें जो फॉर्म 47 के पैदावार हैं, इस्तीफे वो दें जो 17 सीटों के साथ इस वक्त मुल्क के ऊपर हुकूमत कर रहे हैं। जो भी हुकूमत होती है वो, क्योंकि कोई एक टेन्योर तो नहीं है ना सब लोगों का, और सभी लोग हैं जो मेंबर्स होते हैं उनको पता होता है कि किस तरह की लेजिस्लेशन करनी है जो कि मुल्क के लिए बेहतर है। और कल जो हुई है तो उसमें जो हुकूमत की अलाइंस जमाते हैं उन्होंने भी उसको सपोर्ट किया, और ये जो उनकी मुलाजमत मुद्दत में की एक्सटेंशन जो देते थे, तो ये अब प्रॉपर तरीका है कि अगर 5 इयर्स होंगे तो फिर बार बार एक्सटेंशन वाला जो है, और वो एक एक्सटेंशन का एक माहौल होता है कि उस वक्त बहुत डिस्टर्बेंस हो जाती है जो भी मौजूदा हुकूमत होती है या जो उस वक्त की हुकूमत होती है। तो इसलिए बेहतर हो गया कि एक जो है उनको एक्सटेंड कर दिया गया टाइम पीरियड को, 3 ईयर्स से 5 ईयर्स कर दिया गया। देखिए उसका तो डेफिनेटली जब उनको जजेस ज़्यादा हैं, जो केसेस हैं जो कि 60,000 से ज़्यादा पेंडिंग हैं, तो अगर लोग होंगे तो उसको वो कर सकते हैं ना। तो इसीलिए लोग परेशानी में भी हैं क्योंकि आम लोगों के तो केसेस को ये टाइम दे देते हैं, कई दफ़ा 400 कुछ नंबर कुछ इस तरह, कभी बारी नहीं आती है। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि तादाद इतनी मतलब हो गई है कि अब हमारे लोगों को परेशानी कम होगी और केस कोशिश होगी कि विद इन टाइम जो है वो सुन भी सके और लोगों को जो है वो हेल्प भी मिले और सही इंसाफ भी मिले। असल पहली चीज़ तो ये है ना कि आप अपने मुल्क की हालात को देखें। एक तो आपके बॉर्डर जो है वो महफूज नहीं है, इस वक्त ख़तरात मंडरा रहे हैं, और दूसरा मुल्क के अंदर दहशतगर्दी की लहर दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। अब हमारे पास 3 फोर्सेस हैं, पुलिस है, रेंजर्स हैं, FC है, ये अपना आर्मी है। अब इस बात की सख्त ज़रूरत है कि आर्मी ने चूँकि सबसे ज़्यादा रोल प्ले करना होता है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बॉर्डर को संभालने के लिए, तो उनको एक टाइम मिलना चाहिए। अब पहले इंसान आता है तो 1 साल तो उसके पहले गुजर जाता है पॉलिसी बनाते बनाते सेटल होने में, दूसरे साल में वो काम करता है और तीसरे साल उसका एंड हो जाता है। तो इसलिए ये बढ़ाया गया है कि ताकि उसको अपनी प्लानिंग का वक्त भी मिले और इम्प्लीमेंटेशन का वक्त भी मिले। तो इसलिए ये किया गया है। देखिए ना, बात ये है कि इस वक्त आप देखें तो जितने पे केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं, नीचे भी पड़े हुए हैं और ऊपर भी पड़े हुए हैं, तो ये अब तादाद फौरी तौर पर तो 34 नहीं की जाएगी, लेकिन वो एक लिमिट मुकर्रर कर दी है कि इस हद तक हम जा सकते हैं। तो उसमें जितनी ज़रूरत के मुताबिक वो हम बढ़ाते जाएंगे, लेकिन लोगों को इंसाफ भी तो मिले ना जी। अब तो सूरत हाल ये है कि दादा केस दायर करता है और पोता कि उसका जो है वो फैसला सुनता है। तो ये मतलब प्रैक्टिकली ऐसी चीज़ें हैं जिसका हमें इदराक करना है। देखिए, आज पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग भी है
اور اب اس کے اوپر لاہ عمل تو انشاءاللہ آج ہم اناؤنس کریں گے اور لاہ عمل بنائیں گے بھی. لیکن جس طریقے سے بل لائے گئے ہیں وہ تو پوری قوم نے دیکھے ہیں. وہ ایک لیجسلیشن نہیں تھی, وہ تو ایک تماشا تھا. ایک تماشے کی ایک صورت تھی. آپ نے 15-16 منٹ کے اندر 5-6 بل لے آئے, اپنی اسمبلی کی کارروائی کو بلڈوز کر دیا, اپنی مرضی کی چیزیں آپ کے سامنے لے کے آ گئے. میرا نہیں خیال کہ قوم اسے تسلیم کرے گی. اس کے پاس, انسان کے پاس عوام کی طاقت ہونا, اسے کرش کوئی نہیں کر سکتا. عمران خان ایسے کرش ہونے والا نہیں ہے. ججز کی تعداد میں اضافہ بھی بہت اچھا ہوا ہے. لوگ سال ہر سال انصاف کے انتظار میں جیلوں کے اندر گل سڑ کے مر جاتے تھے. ان کے کیس نہیں لگتے تھے, اور آئینی کیس جو تھے وہ دھڑ دھڑ لگتے تھے. ایک دن کوئی اپلیکیشن دے, اگلے دن ہیئرنگ ہوتی تھی. اچھا, ججز کی تعداد بڑھے گی, لوگوں کو انصاف جلد مہیا ہوگا. صرف چیف کی نہیں, تینوں چیف, ایئر فورس اور نیوی اور ہماری آرمی چیف. بہت خوش آئند بات ہے, کیونکہ ایک آدمی جو سربراہ بنتا ہے اس کو ایک ایسا ٹائم ملے گا جس میں وہ اپنے اقدامات جو سوچتے ہیں وہ کر کے پھر وہ اپنی اس عہدے سے عہدہ برآ ہوں گے. تو میں بہت خوش آئند اس کو سوچتی ہوں, اور یہ ہونا بھی چاہیے تھا, بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اگر نہیں ہو سکا تو اب ہم نے کیا ہے, اس کا کریڈٹ بھی پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی اتحادی جماعتوں کو جاتا ہے. ہم ہر اچھے کام کی ابتدا کرتے ہیں انشاءاللہ. بہت زبردست کام کیا ہے اور بہت اچھا کام کیا, اور بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں, آرمی چیف کا ایک عہدہ ایسا ہے کہ وہ جو ہے اپنا ملک کو جو ہے میرے خیال ہے استحکام اور مزید پہنچائے گا. تو یہ بہت اچھا اقدام ہے, اور میں نہیں سمجھتا اس پہ کسی کو اعتراض ہونا چاہیے. دیکھیے, قانون سازی کا جو طریقہ کار اپنایا گیا اس پہ تو شدید تحفظات ہیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جب آپ ایک قانون لے کے آتے ہیں اور ایک جو کہ ایجنڈے پہ موجود بھی نہ ہو, تو ڈیفینیٹلی آپ نے دیکھا کہ جو موڈیلٹی ہے یہاں پہ اختیار کیا گیا قانون بنانے کا, تو اس میں پایا جاتا ہے کہ ضرور کوئی ایسی بات ہے کہ جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ انصاف پہ مبنی نہیں ہے. آپ نے اگر قانون بنانا ہی ہے تو یہاں پہ سیر حاصل ایک گفتگو ہو, سب کی ایک تھنکنگ سامنے آئے, حکومت اپنا مدعا پیش کرے کہ کون سی ایسی ایمرجنسی ہے کہ جس کو اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر دہشت گردی ہے تو دہشت گردی میں آپ یہ سند دے رہے ہیں, کیوں ان کا اپنا ایک رول نہیں ہے کہ اس دہشت گردی کو کنٹرول کر سکیں. تو یہ چیزیں جو ہے اس پہ ہمیں شدید تحفظ ہے. ہم پارلیمنٹ کا حصہ ہے. آپ نے پارلیمنٹ اگر کہتے ہیں کہ سپریم ہے, یہاں پہ تو گورنمنٹ اپنے بل بوتے پہ سب کچھ کر رہی ہے. پورے پارلیمنٹ کا پھر نام نہ لیا جائے, صرف اپنے فائدے کے لیے جو ان کو نظر آتا ہے سود مند ہوتا ہے وہ کرتے جا رہے ہیں. دیکھیں, یہ کوئی جواز نہیں ہے. آپ نے ایکسٹینشن جو ہے کس بنیاد پہ دے رہے ہیں؟ ایک طریقہ کار ہوتا ہے, آپ پارلیمنٹ میں لے کے آئیں, تمام اس پہ گفتگو کریں, پارلیمنٹ کا آن بورڈ لیں. اس طرح راتوں رات اچانک آرڈر آف دا ڈے پہ بھی نہیں ہوتا, اس طرح کرتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی خدشات جنم لیتے ہیں. جی, حکومتی ارکان پارلیمنٹ کا کہنا ہے کہ جو اہم قانون سازی کی گئی ہے اس کے دور رس نتائج جو ہیں وہ برآمد ہوں گے. سروسز چیف کی مدت ملازمت میں اضافہ جو ہے, ان کی جو بنائی ہوئی پالیسی ہے اس پر عمل درآمد کا تسلسل ہوگا, اور اسی طرح جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافہ کیا گیا ہے, اس سے جو پینڈنگ کیسز ہے وہ جو بیک لاگ ہے وہ ختم کرنے میں مدد ملے گی. دوسری جانب اپوزیشن کی جانب سے صرف قانون سازی کا جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے اس پر شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے. تاہم حکومتی جو قانون سازی ہے اس کو موزوں اور بہترین قرار دیا گیا ہے کہ یہ وقت کی اہم ضرورت تھی کہ سروسز چیف کی مدت ملازمت میں بھی اضافہ کیا جاتا, اور ساتھ ہی جو ججز کی تعداد ہے اس میں بھی جو اضافہ کیا گیا ہے.